अस्सलाम वालेकुम। वीडियो में लव बर्ड्स, पैरट्स और कबूतरों की बेहतरीन निगहदाश्त के हवाले से बात होगी, उनकी केयर एंड मैनेजमेंट के ऊपर, उन्हें मुख्तलिफ अमराज से दूर रखने के हवाले से, जिसमें उनके ढांचे की मजबूती, बेहतरीन सेहत अफजा माहौल की फरामी, मयारी ग़िज़ाओं, हरकत और सकनात के हवाले से, कैल्शियम की ज़रूरियात, उसकी अहमियत और फ्राहमी जैसी तमाम आपके साथ मालूमात शेयर की जाएंगी। इसलिए अगर आपका ताल्लुक़ इस तरह के बर्ड्स के साथ है, ये आपकी ज़ेरे निगरानी है, तो ये वीडियो यकीनी तौर पे आपके लिए, उनके लिए मुआवन साबित होने वाली है। सबसे पहले अर्ज़ करता चलूँ कि कबूतर की बाकायदा निगहदाश्त का एक बेहतरीन हिस्सा ये है कि उन्हें हम सिर्फ मुख्तलिफ दानों पे ना रखें, बल्कि साथ साथ अच्छी मयारी ग़िज़ा भी देते रहें। इसलिए आप पैलेट्स का भी यूज़ किया करें। अगर ग़िज़ा के तौर पे सिर्फ दाने इस्तेमाल करें तो उनके जिस्म में कैल्शियम की कमी वाक़या हो सकती है। यहाँ पे एक अहम पॉइंट आपके साथ शेयर करता चलूँ कि वो वाले बर्ड्स जिनको हम ज़्यादा वक्त के लिए पिंजरे के अंदर रखते हैं, तो ये उनके लिए तकरीबन एक कुदरत के ख़िलाफ़ जाने वाली बात होती है, क्योंकि उड़ने वाले परिंदों की हड्डियों और उनके मसल्स यानी कि पट्ठों के अंदर ताकत का तनासब, एनर्जी का तनासब उस वक्त तक बरकरार रहता है जब तक आप उन्हें इनकी नेचर के मुताबिक रखें। यानी कि उन्हें कभी कभी आप फ्लाई करने का, कभी कभी खुला माहौल मुहैया करें, ताकि उनकी ये एनर्जी, उनकी ये ताकत का पैमाना कम ना होने पाए। जितना ज़्यादा देर वो किसी एक ही जगह पे अपने आप को साकन रखेंगे या बिल्कुल तंग जगह पे मूव करेंगे, उतना ज़्यादा वक्त के साथ साथ उनके ढांचे में कमज़ोरी आती जाती है। और वो अगर ब्रीडिंग पेयर्स हैं तो वक्त के साथ साथ आगे चल के उनका ना तो एग शेल उस तरह से होता है और ना ही उनकी आने वाली जनरेशन इस तरह की होती है। इसलिए अपने इस तरह के बर्ड्स के अंदर कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए आप उन्हें कोई ना कोई कैल्शियम का अच्छा सोर्स लाजमी तौर पे दें। वीडियो में आगे चल के कबूतर की, लव बर्ड्स की, पैरट्स की मुख्तलिफ बीमारियों के ऊपर भी बात होगी। फ़िलहाल आपके साथ एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट शेयर करता चलूँ कि जब भी आप अपने इस तरह के बर्ड्स के लिए पिंजरे लें, महफूज किस्म के पिंजरे कि जिनमें प्रीडेटर्स मुख्तलिफ जगहों से हमलावर ना हो सकें, ऐसी ग़िज़ा के जिसमें पैलेट शामिल हों, उनकी एज के मुताबिक बिल्कुल बैलेंस डाइट उन्हें ऑफ़र करना, जो कि बाज़ार से आपको बनी बनाई मिल जाती है, जो कि कमर्शियली आपको परचेज़ करनी पड़ती है किसी अच्छे सप्लायर की तरफ से। तो पिंजरा आपने हवादार जगह पे रखना है, उसकी जो लोकेशन होनी चाहिए वो बिल्कुल साफ़ सुथरी हो। ऐसा ना हो कि वहाँ पे नमी का तनासब कम हो या टेम्परेचर बहुत ज़्यादा अप या डाउन हो। अगर इस तरह की कोई सूरत हाल होती है तो अपने इन बर्ड्स को कोई ना कोई ऐसा विटामिन का एक्स्ट्रा सोर्स लाजमी तौर पे दिया करें ताकि उनकी एनर्जी को बाहर रखा जा सके। रोज़ाना उस जगह की सफाई करना, उसकी जरासीम कुशी करना जहाँ पे आपने ये बर्ड्स रखे हुए हैं, ये उनकी सेहत को ठीक रखने के लिए ज़रूरी होता है। इसके अलावा इस तरह के चाक्स इस्तेमाल करना ताकि इसके ऊपर वो पैक करते रहें, चूंच मारते रहें, इससे थोड़ा बहुत वो मटीरियल यूज़ करते रहें ताकि उनकी हड्डियाँ कमज़ोर ना हों, ताकि उनके जिस्म के अंदर इंतहाई ज़रूरी मिनरल कैल्शियम की किसी भी सूरत में कमी वाक़या ना हो। ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा ऑफ़र करने इसकी सूरत में आपके ये वाले बर्ड्स बेहतरीन रिजल्ट्स दे रहे होते हैं आपको। उन्हें कोई ना कोई ऐसी चीज़ लाजमी तौर पे मुहैया करें कि जिससे उनके लिए एक्टिविटीज़ बनी रहें, यानी कि वो ख़ुद को मुख्तलिफ हरकत और सकनात में मशगूल रखें, अंडों के अंदर बच्चे मरने के चांसेस ना होने के बराबर हों। उन्हें मुख्तलिफ अक़साम के टॉयज़, खेल कूद के लिए मुख्तलिफ चीज़ें या फिर एक्स्ट्रा सप्लीमेंट्स के तौर पे मल्टीविटामिन्स, इलेक्ट्रोलाइट्स, एनर्जी के लिए मुख्तलिफ बूस्टर्स या इम्यूनो बूस्टर में से कोई एक चीज़ लाजमी तौर पे मुहैया किया करें। यही चीज़ें हमारे अपने बर्ड्स की इम्यूनिटी के लेवल को बरकरार रखती हैं और इन्हीं चीज़ों से वो मुख्तलिफ डिजीज़ से, मुख्तलिफ बीमारियों से अपने आप को महफूज रखते हैं। अगर मैं कबूतर की बात करूँ तो कबूतर के मुँह के अंदर कैंकर बन जाना, दाने बन जाना, मुख्तलिफ जूओं की वजह से या मक्खियों की वजह से या पैरासाइट्स की वजह से हमारे बर्ड्स मुतासर ना हों। रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन या माइकोप्लाज्मा उस वक्त ज़ोर पकड़ लेता है आपके कबूतरों में जिस वक्त आप उनके पिंजरों को ऐसी जगह पे नहीं रखते जहाँ की हवा में ऑक्सीजन की भरपूर मिकदार शामिल हो, जहाँ पे गंदगी बहुत ज़्यादा हो। तो ऐसी सूरत हाल में हमारे बर्ड्स के कमज़ोर होने के, लागर होने के चांसेस बढ़ना शुरू हो जाते हैं। रोज़ाना उनके मुआयने के लिए दिन में 1, 2, 3, 4 मरतबा जितना आपके पास वक्त दस्तयाब है उनके ऊपर नज़र दौड़ाएँ। सबसे पहले अगर उनके ऊपर किसी किस्म का कोई आर्ज़ा लाहक होता है तो उनका जिस्मानी वज़न आपको सामने देखते हुए कम होता महसूस होता है, साथ साथ उनके पर भी आपको उखड़े हुए महसूस होते हैं। ना ही फीड इनटेक उस तरह से होता है, ना वाटर इनटेक उस तरह से होता है और ना वैसी खेल कूद होती है। अगर आप तोते की बात करें,
تو یہ نازک برڈز بہت جلد مختلف قسم کے جرثوموں کا شکار ہو جاتے ہیں اگر آپ نے ان کی کیئر اچھی طرح سے نہیں کی. خاص طور پہ پیرٹ فیور یعنی کہ سٹاکوسس کا ہونا یہ ایک نارمل چیز ہوتی ہے. اس کے لیے آگے چل کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ آپ اپنے ان برڈز کو کیا چیز چلاتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سے ایسی وائرل پرابلمز ہیں جن میں سب سے نمایاں ہے ایوین انفلوئنزا کا یا پاکس وائرس کا. یہ چیزیں آپ کے ان برڈز کو متاثر کرتی ہیں. پولیوما وائرس یا پھر پرو وینٹریکولر ڈائلیٹیشن ڈیزیز یہ بھی آج کل آپ کے پیرٹس کو بہت زیادہ متاثر کرنے کا موجب بنی ہوئی ہے. انہیں بچانے کے لیے ان کے اندر ویکسینیشن کا شیڈول، ان کی بہترین قسم کی مینجمنٹ، صفائی ستھرائی اور ڈس انفیکشن، ان کو آپ نے اپنے رول آف تھمز بنا کے چلنا ہے. آپ کے پاس فارمالن موجود ہو، آپ کے پاس دوسرے ڈس انفیکٹنٹس موجود ہوں، ڈٹرجنٹس موجود ہوں، بلیچ ہو یا کوئی دوسری اچھی چیز ہو، اس کا یوز کر کے آپ اپنے ان برڈز کو مختلف مسائل سے بچانے کے لیے کلیدی کردار ادا کرتے ہیں جب آپ یہ چیزیں ریگولر بیسس پہ کرتے ہیں. ریگولر سے کیا مراد ہے کہ کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ اس طرح کی ڈیٹیل ڈس انفیکشن بہت ضروری ہوتی ہے. کاسٹک سوڈا یعنی کہ پتری کا استعمال کرنا، یہ آپ ان چیزوں کا یوز کر کے ان پنجروں کو، ان جگہوں کو باقاعدہ طریقے سے واش کرتے ہیں کیونکہ انہی پیرٹس کی بیٹوں کے ذریعے، رطوبت کے ذریعے، رال کے ذریعے، ٹانگوں کے ذریعے، پنجوں کے ذریعے یا پھر ان کے پروں کے ذریعے ایک سے دوسرے میں انفیکشن پھیلتا ہے. اگر کوئی ایک پورے فلاک میں سے بیمار ہو جائے، کسی قسم کا کوئی عارضہ لاحق ہو جائے، تو اس طرح کی چیزوں کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ کو یہ تمام سٹیپس جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یہ لازمی طور پہ اپنی مینجمنٹ کا حصہ بنانے ہوتے ہیں. کیلشیم کے حوالے سے بات کروں تو فیڈ کے اندر اگر آپ کے ان برڈز کو کیلشیم اچھی طرح سے مہیا نہ ہو رہی ہو تو اس صورت میں اس طرح سے چاک کا یوز کرنا یا پھر بیلنس ڈائٹ کا یوز کرنا یا پھر آپ کو CA++1000 ٹیبلٹس دستیاب ہوتی ہیں. اس کے علاوہ بہت سی ایسی سبزیاں ہیں کہ جن کا یوز کر کے آپ اپنے چکنز میں کیلشیم کا سورس باقاعدہ طریقے سے مہیا کر سکتے ہیں، جس میں سے سب سے سستا ترین ذریعہ آپ کے پاس پالک کا ہوتا ہے. اس کے علاوہ آپ اپنے ان برڈز کو، خاص طور پہ کبوتروں کو، کچھ چیزوں کو آپ نے اوائڈ کرنے دینے سے، لائک ٹماٹر آپ بہت زیادہ نہیں نکلا سکتے اس کی خاصیت کی وجہ سے، اس کے اندر موجود غذائی اجزاء کی وجہ سے. بہت زیادہ ملک کا استعمال کرنا، بہت زیادہ فروٹس کا استعمال کرنا، یہ آپ کے برڈز کے پیکٹورل مسلز کے لیے، ان کے اندر کیلوریز کے لیے، انرجی کے لیے، پروٹین کے حوالے سے اور اوورال ان کی جسمانی صحت کے حوالے سے کسی بھی حال میں فائدہ مند نہیں ہوتے. مہینے میں صرف ایک دن کے لیے یا پھر ایک دن کے اندر 2 مرتبہ کے لیے آپ یہ چیزیں انہیں یوز کروا سکتے ہیں. اس سے زیادہ ان چیزوں کا کورس کروانا ان کے جسم کے کسی نہ کسی حصے میں انفیکشن پیدا کرتا رہتا ہے. باقی جتنی بھی میں نے آپ کے ساتھ ان کی ڈیزیزز شیئر کی ہیں، جن بیماریوں کا میں نے ذکر کیا ہے، ان پہ ڈیٹیل پھر کبھی انشاءاللہ ویڈیو بنائیں گے. فی الحال آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ آپ کے چکنز میں جیسے ہی کیلشیم کی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے اس وقت آپ کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے ان کے ٹانگوں کے اندر یا ان کے پٹھوں میں یا پھر ان کو انڈا دیتے وقت صحیح طرح سے زور نہ لگانے کی بیماری سی پڑ گئی ہو، عارضہ سا پڑ گیا ہو. تو اس طرح کی تمام چیزوں کو اوائڈ کرنے کے لیے ہم انہیں کیلشیم کا سورس دیتے ہیں. ریکمینڈڈ ڈوز کے مطابق جو بھی سورس ہم لے کے آتے ہیں، چاہے وہ پاؤڈر فارم میں ہو، لکوڈ فارم میں ہو، ٹیبلٹ فارم میں ہو یا پھر وہ سبزی کی فارم میں ہو، تو اس کو آپ نے ایک باقاعدہ مقدار کے ساتھ محدود مدت کے لیے ان کی غذا کا حصہ بنانا ہے تاکہ آنے والے وقتوں میں ہم ان کی نیکسٹ جنریشن کی بھی بہترین صحت حاصل کر سکیں. ہم ان کے ایگز کے اوپر کی جانب جو چھلکا موجود ہوتا ہے اس کو صحیح طریقے سے مضبوطی سے حاصل کر سکیں اور انکوبیشن پیریڈ کے دوران اس شیل کی انڈے کے چھلکے کے فریجائل ہونے کی وجہ سے، کمزور ہونے کی وجہ سے یہ بسٹ نہ ہو، اس کی وہاں پہ آسانی سے بریکیج نہ ہو سکے اور ہمارے پاس جو اگلی جنریشن حاصل ہوتی ہے وہ بالکل معیاری قسم کی ہو. نیچے کی جانب جو بیٹھیں ہوتی ہیں اور جو فاضل مواد ہوتا ہے ان کے اندر آپ کو کہیں پہ کیڑے نظر آتے ہیں تو لازمی طور پہ ان کی ڈیورمنگ کیجئے گا. ایزیلی ڈیورمرز دستیاب ہو جاتے ہیں. گھریلو پیمانے پہ آپ انہیں انرجی کا، پروٹین کا، کیلوریز کا بہترین سورس مہیا کرنا چاہیں تو اس کے لیے آپ اپنے ان برڈز کو سورج مکھی کے بیج، سویابین کے بیج اور اس کے ساتھ آپ ایسی چیز شامل کر سکتے ہیں کہ جس کا انرجی پروفائل ہائی ہو. یہ وہ کیلشیم 1000+ ٹیبلٹ ہے کہ جس کا میں ذکر کر رہا تھا کہ یہ اگر آپ اپنے کبوتروں کے یا اپنے پیرٹس کے پانی میں شامل کرتے ہیں، یعنی کہ 1 لیٹر اگر پانی ہو تو اس میں اس ٹکی کا چوتھا حصہ شامل کرنا، یہ ان کے اندر کیلشیم کی اور بہترین پیمانے پہ منرلز کی کمی کو پورا کرنے کے لیے اہم کردار ادا کرتا ہے. اگر آپ دیکھیں کہ تھوڑا بہت فیور ہوتا جا رہا ہے آپ کے برڈز کو تو اس صورت میں یہ جو چیزیں میں آپ کو سکرین پہ سیرپس دکھا رہا ہوں ان میں سے کسی ایک کا باقاعدہ کورس کروانا 2 cc 1 لیٹر کے حساب سے لگاتار 4 دنوں کے لیے اور روزانہ 5 گھنٹوں کے لیے، یہ انہیں بخار سے اور اس طرح کے عارضوں سے، نزلہ، زکام، کھانسی،
कोड वगैरह से निजात दिलाने में किरदार अदा करेगा। पूरी उम्मीद है वीडियो हेल्पफुल होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।